वेलकम बैक नाज़रीन। सर असद उमर ने कहा कि जुलाई के आखिर तक मुल्क में कोरोना के जो मुसद्दिका केसेस की तादाद है वो 10 से 12 लाख तक पहुंच सकती है। एक तरफ तो हुकूमत कहती है कि लॉकडाउन नहीं करना, इस पर डटे हुए हैं, दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि कोरोना की केसेस की तादाद अगर बढ़ेगी। देखें ना, ये आपकी असेसमेंट है। वैसे तो कुछ लोगों का कहना है कि असद उमर को इस तरह डराना नहीं चाहिए था लोगों को, लेकिन अगर सोचते हैं कि ये डराने के बाद लोग जो है ना एहतियात करने लगेंगे, तो हमारे लोग इतने नहीं समझदार कि वो इस तरह की बात करें। लेकिन असद उमर को कहना चाहिए, लेकिन अगर वो कह रहे हैं तो फिर ये मस्ट है कि आप उसके लिए कुछ प्रिवेंटिव मेयर लें। और प्रिवेंटिव मेयर हमारे यहाँ कुछ नहीं है सिवाय इसके कि हम लॉकडाउन कुछ इलाकों में, ज्यादा इलाकों में करें। हमें अब देखिए WHO ने कहा है कि 2 हफ्ते का लॉकडाउन करें और 2 हफ्ते आप खोल दें, फिर 2 हफ्ते का लॉकडाउन करें, फिर 2 हफ्ते खोल दें, फिर जाके आप काबू पाएंगे। आप ये कह रहे हैं कि इतने लाख लोग हो जाएंगे, इतने लाख लोग मर जाएंगे, इतने ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, और उसके अलावा आप कहते हैं कि बस आप जाने, आपका काम जाने, आप सोशल डिस्टेंसिंग करें, आप इस बारे में एहतियात करें, हाथ ना मिलाएं, आप जो भी आप कहना चाहते हैं, आप ये कहते हैं, ये कंट्राडिक्शन है। आप मान लें कि हम बड़ी मुश्किल में हैं, भाई हमारी मैशियत भी अगर तबाह होती है तो लोगों को, उन्होंने कहा लोग भूख से मर जाएंगे। ये इन्होंने हमारे अताब मलिक साहब ने बड़ी दुरुस्त बात की कि आपकी मैशियत चलने वाली नहीं है जब तक आप इस वबा को, इस बीमारी को खत्म नहीं करते। जब खत्म होगी तो हमारी मैशियत का पहिया चलेगा। और ये अगर आप चाहते हैं कि मैशियत का पहिया चलते रहे और वबा भी चलती रहे, ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये होता नहीं दुनिया में कहीं। तो आप इस मामले में कुछ अकल से काम लें और वही एक बेहतर तरीका हो सकता है। जी सर, अगले मौजू पे बात कर लेते हैं। अदालती हुक्म के बावजूद चीनी 70 रुपए फी किलो दस्तयाब न होने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शुगर इंक्वायरी हुक्म इम्तना खत्म करने का इंदिया दे दिया। ये मामला किस रुख अख्तियार करेगा? असल में देखें, हुआ ये था कि लाहौर हाई कोर्ट के पास जब ये शुगर मालकान गए, शुगर मिल मालकान, तो उन्होंने कहा कि अच्छा मैं तुम्हारा केस सुनता हूँ, 10 दिन के बाद हम सुनते हैं इसको, हुकूमत को भी नोटिस देते हैं, सबको करते हैं, लेकिन आप सबसे पहले ये कि चीनी इतने दिनों के लिए, 10 दिन के लिए 70 रुपए किलो बेच दें। उन्होंने ये किया कि ये हुकूमत को लिख दिया कि 70 रुपए किलो के हिसाब से चीनी ले लो। अब हुकूमत जो थी वो बड़ी उस्ताद है, वो आगे तो चीनी डिस्ट्रीब्यूशन का इंतजाम कर नहीं सकती थी। उन्होंने कहा जी कि आप हमें यूटिलिटी स्टोर के लिए इससे 67 की या कितने पैसों की चीनी दें, हम वहां बेचना चाहते हैं। वहां चीनी ये बेचते खरीद चुके हैं 82 रुपए की। अब वो क्यों सस्ती दें? वो आवाम के लिए सस्ती देना चाहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल कोई सूरत नहीं है जी। एक दुकानदार ने चीनी 80 रुपए खरीदी हुई है, वो कैसे 70 रुपए बेचे? यहाँ तो आप अपनी चीनी लेके जाएं और कहें अपनी चीनी जितनी है उतनी हमसे ले लो, या उतने पैसे आप हमसे ले लो वापस और आगे चलो। वो तो हम कर नहीं सकते ना जी। तो जनाब कोर्ट ने ये होता है कि पहले एक बार ख्वाजा शरीफ यहाँ चीफ जस्टिस थे, उन्होंने चीनी की कीमत 36 रुपए मुकर्रर कर दी थी, चीनी नापैद हो गई। तो ये कोर्ट्स ये काम कर नहीं पाते, कर नहीं सकते। तो चुनाचे ये भी कहा गया कि जब हुआ तो आज उन्होंने कहा कि भाई हमने तो इसलिए आपको ये स्टे दिया था कि आप इन दिनों में चीनी सस्ती करें, क्योंकि कमीशन ने, जुडिशल कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में जो असल बात थी कि चीनी की कीमत महंगी ज्यादा की हुई, उस पर काबू पाने की बात वो की नहीं उन्होंने एक लंबी चौड़ी कहानियां उसमें डाल दी हैं। तो ऐसी सूरत में यही था कि हम ये चाहते थे जब ये नहीं हो रहा तो छोड़ो इन बातों को, खत्म, स्टे कल आओ, परसों आप, कल तो नहीं, उन्होंने तारीख दी है शायद 19 की दी है, आओ और हमसे बहस करते हैं, बहस करने के बाद केस को आगे लेके चलते हैं। तो ये मेरे ख्याल में एक ऐसी बात है जो कोर्ट की एक तरह से आप टैक्टिक्स खरीदते हैं ना। आप कहते हो कि अगर हम चीनी सस्ती कर दी परमानेंट, मिल मालकान कहते हैं, तो कोर्ट कहेगा आप सस्ती तो कर दी थी। उन्होंने कहा जी इतनी चीनी हम सस्ती दे सकते हैं आपको, लेकिन हुकूमत इसको बांटने की बात करे। वहां भी बैठे हुए हैं शहजाद अकबर किस्म के लोग, वो कैसे मानेंगे ये बात? उन्होंने साबित करना है कि चोर है, वो चोर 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 करते रहते हैं। उन्होंने चोर चोर किया और अब ये एक कोर्ट ने अपना ऑर्डर चेंज किया है। सर, काश्तकारों की भी फ्रीक बनने की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई है। हाँ, वो कहते हैं कि ये बात ये करते हैं कि ये जब सब्सिडी दी जाती है तो उसका फायदा ये होता है कि काश्तकारों को, गन्ने के काश्तकारों को ज्यादा पैसे मिलते हैं, वरना हमें कोई नहीं मिलते, मिल मालकान की जेब में जाते हैं। तो उन्होंने कहा हमें फ्रीक बनाए, वो बना लेंगे उनको फ्रीक। देखो ना इसका फायदा आवाम को कितना होता है, इसका फायदा मिल मालकान को कितना होता है, इसका फायदा काश्तकारों को कितना होता है। ये सारी अलग अलग कहानी है। हम इन सारी कहानियों को गड़बड़ करते हैं और इसका फायदा उन लोगों को कितना होता है जो सब्सिडी देकर या सब्सिडी लेकर अलग से कमाते हैं, उन कमाइयों को कितना फायदा होता है, ये कोई नहीं देखता, ना कोई बताता है इसमें। जी सर, अगले मौजूद में बात कर लेते हैं। इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने FIA को अमरीकी शहरी सेंथार्डो रिची के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया। असल में हमारे यहाँ ये जो कानून है ना जी, कि जो
اس پہ میڈیا پہ جو چیزیں سوشل آتی میڈیا، ہیں جی۔ اس کو دیکھنے کے لیے آپ کو FIA کو اختیار ہے۔ FIA اگر کسی کو کوئی تنگ کرنا چاہے، کوئی چیز آ جائے، میرے ایک دو کیس ذہن میں ہیں جبکہ FIA نے ان بندوں کو بہت گرل کیا جی اور بہت تنگ کیا، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے تھا کہ وہ کیس جو اتنا بنتا نہیں تھا، ایک تو کیس ایسا جو سپریم کورٹ تک گیا، دونوں طرف ہمارے دوست تھے۔ FIA چاہے تو بغیر کسی وجہ کے کسی بندے کو پکڑ سکتی ہے اس سائبر کرائم کے چکر میں، اور اب وہ اتنے بڑے چیز میں کوئی ہاتھ نہیں ڈال رہی۔ کیوں؟ وہ امریکن سٹیزن ہے۔ جی۔ کیوں؟ ان کو خیال ہے کہ اس کے پیچھے بڑی قوت ہوگی کوئی، یا کسی ایجنسیوں کے لیے کام کرتی ہوگی، یا کچھ اور بات۔ انہوں نے کہا جب انہوں نے بے نظیر کے خلاف لکھا ہے اور اس کا کوئی ووٹر بھی آ کے کہہ سکتا ہے تو اس بات کو عمل کیا جائے، دیکھا جائے، سمجھا جائے، اور کیس بنتا ہے کہ نہیں بنتا اس کی انکوائری کی جائے، مقدمہ تو کاٹا جائے۔ جی، پولیس نے بالکل۔ صاف کہہ دیا یہ تو FIA کا کیس ہے۔ ہم نے اس کو FIA کے کھاتے میں ڈال کر اس کے یہ بھی ایک چھوٹی سی نہر کی بات بن جاتی ہے کہ بندہ کو پکڑا، ہمارے جرنلسٹ دوستوں کو 2-3 کو پکڑ کے لے گئے تھے اور بڑی مشکل کے ساتھ جان چھوٹی ان کی، بلکہ شاید چھوٹی کہ نہیں چھوٹی ابھی تک کہ کیسے رہی ہے، چھوٹ جی۔ تو گئے ہوں گے جیل وغیرہ سے، لیکن ویسے جان چھوٹی کہ نہیں چھوٹی، یہ ایک الگ کہانی ہے۔ تو اب اس معاملے میں بھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، FIA کیا کرتی ہے، کچھ بات آگے بڑھتی ہے اور کہانی کیا سامنے آتی ہے۔ جی سر، آخری موضوع پہ بات کر لیتے ہیں۔ تحریک انصاف کی رہنما عظمیٰ کاردار کی ایک آڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے جس میں انہوں نے اہم انکشافات کیے ہیں۔ اصل میں وہ جو آڈیو ان کی آئی ہے، اس آڈیو کے نتیجے کے طور پر آج انہیں پنجاب کے ترجمان کی حیثیت سے ختم کر دیا گیا ہے۔ وہ جو آڈیو آئی ہے وہ کوئی ان کے جو دوست ہوں گے جو مہربان ہوں گے، 2 آڈیو ہیں، ایک تو وہ غیلی بول رہی ہے، ایک یہ کچھ لوگوں کے درمیان ہے۔ وہ کہیں بیٹھ کے گپیں لگا رہی تھی، اچھا ہے ذرا بلند آواز میں گفتگو کرتی ہیں اور ذرا دبنگ انداز کی ہیں۔ کبھی کبھی جب ہمارے پروگرام میں آتی تو ہم تنگ بھی آ جاتے ہیں کہ وہ تو ایسی لڑتی ہیں PTI کے لیے کہ جس کی حد نہیں ہے۔ اب وہ ریکارڈ کر کے کسی نے لگا دی۔ اچھا اس میں بہت سی باتیں ہیں جو اب ریپیٹ کرنا مناسب نہیں ہے، وہ خاتون اول کے بارے میں بھی ہیں، کچھ اور بارے میں بزدار دوسرے لوگوں کے بارے میں بھی ہیں۔ وہ باتیں جو ہیں وہ ظاہر ہے کسی کو اچھی نہیں لگی ہوں گی، اور ان کو کم از کم جو ترجمانی تھی ان کے پاس ہے وہ چھین لی گئی ہے، اور یہ ایک ان کو سیٹ بیک ہوگا۔ وہ بہت ایکٹیو خاتون تھیں جی۔ اور بہت گفتگو کرتی ہیں، اور راستہ کو نکال لیں گی۔ دیکھیں فی الحال تو یہ ہو گیا ہے، یعنی کہ بے احتیاطی سے گفتگو کرنے کا انجام یہ ہوتا ہے کہ آج کل وہ ریکارڈ کر لیا جاتا ہے، فوٹو بھی بن سکتی ہے، ریکارڈ بھی آڈیو ہو سکتی ہے، وہ ان کی تصویر بھی ہے اور آڈیو بھی ہے، اور اتنی کلیئر آڈیو کہ بہت سی باتوں کا اس سے پتہ چلتا ہے۔ جی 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 سر، کلوزنگ ریمارکس۔ کلوزنگ رواج یہ ہے جی کہ ہم ابھی تک بجٹ میں پھنسے ہوئے ہیں، کورونا میں پھنسے ہوئے ہیں، ٹڈی دل بھی ہے، کچھ اور معاملات ہیں جس کی وجہ سے خاصی خرابیاں بھی پیدا ہوئی ہیں، اور اس میں بحثیں بھی ہو رہی ہیں، اسمبلی میں بھی ہو رہی ہیں۔ پنجاب کا بجٹ پیش ہو گیا ہے، میں نے اس پہ خاص طور پہ اتنی بات نہیں کی اس لیے کہ سندھ کا بھی ہونا ہے اور بلوچستان کا بھی ہونا ہے۔ یہ ویسے ہی بجٹ ہوتے ہیں جیسا وفاقی بجٹ ہوتا ہے، انہی کے عکاس ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے سندھ والے جو ہیں وہ اپنا بجٹ ذرا کچھ اور انقلابی انداز میں پیش کرنے کی کوشش کریں، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے وہ بھی ایسا ہی بجٹ ہوگا۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، آپ ہمیں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ گھر پر رہیں، محفوظ رہیں۔ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، سیم ٹائم سیم چینل۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔